बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व आले मोहम्मद। अस्सलाम वालेकुम, आपका एस्ट्रोलॉजर फवाद वसीम। सबसे पहले मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन का बटन दबाइए ताकि मेरी तमाम वीडियोस आप तक पहुंच सके। ये हफ्ता कैसा रहेगा, बात करेंगे बुर्ज कौस से लेकर बुर्ज हूत तक, यानी सैजिटेरियस से लेकर पाइसिस और धनु राशि से लेकर मीन राशि तक। सबसे पहले बात करेंगे धनु राशि की। बिल्कुल आपके इस हफ्ते में जो सा 5वें घर में जुपिटर के साथ अतारत वो ट्रांजिट कर रहा है, वो आपके 5वें घर में आ रहा है। चौथे घर में उसको हबूत था, बहुत ज़्यादा जो सा बेचैनी के आप शिकार हुए थे। कुछ चीज़ों में जो सा आपको बिल्कुल समझ नहीं आ पा रही थी, और ये भी हो सकता है कि कुछ चीज़ों में आपके को पुराने ताल्लुकात में भी जो सा मुतासर हुए भी हों बिल्कुल। और कुछ ऐसी चीज़ें सुनने में भी आ रही हों जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक नहीं है। लेकिन 26 तारीख को जैसे ही हफ्ता शुरू होगा इंशाअल्लाह ताला बेहतरी होना शुरू हो जाएगी। लेकिन तब्दीली की तरफ आपने बिल्कुल नहीं जाना। सेहत का आपने ख़ास ख्याल रखना है। बाकी आपके माली तौर पर जो सा 27 और 28 तारीख के हवाले से बड़ी अहम ये डेट है आपके लिए। यहाँ पर आपको शेयर मार्केट से फ़ायदा हो सकता है, अंदरून मुल्क से जो सा है और बैरून मुल्क से भी कॉल आ सकती है, और आपको कोई डूबी हुई रकम भी मिल सकती है। वालद की प्रॉपर्टी से, वालद के पैसों से भी आपको जो सा फ़ायदा हो सकता है। हाँ, 30 और 29 और 30 तारीख ये बड़ी अहम तारीखें हैं। इसमें आपके 12वें घर में कमर दरा कर लगने जाएगा, नींद डिस्टर्ब हो सकती है। कुछ रूहानी तौर पर कुछ ऐसे ख्वाबों का कुछ सिलसिला, कोई डरावने ख्वाबों का सिलसिला या कुछ ऐसी चीज़ें जो सी हैं वो आपकी मतवज्जो हो सकती हैं। लेकिन ये आपने अपने जहन में बात लाने की बिल्कुल कोशिश नहीं करनी कि कुछ जादू टूना कुछ। उसकी वजह यह है कि गुरु आपको, आपके अपने चैनल का मालिक गुरु, वो आपको नौवीं नज़र देख रहा है। बिल्कुल आपने इस तरफ नहीं जाना, और अपनी नींद का ख़ास ख्याल रखने की कोशिश करनी है। वालदा की सेहत का ख़ास ख्याल रखने का, वालदा के हॉस्पिटलाइज उनकी सेहत के वाले से को आपको इस हफ्ते जो सा 29 और 30 तारीखों को खर्चा पड़ता हुआ नज़र आ रहा है। बाकी तब्दीली की तरफ नहीं जाना। सूरज चौथे घर में, आपने अपने ब्लड प्रेशर से लेकर हार्ट तक के मामलों को ठीक रखने की कोशिश करनी है। कोई मरगन गज़ाओं का बद परहेज़ी की तरफ नहीं जाना। और घरेलू बजट के हवाले से बिल्कुल घर में किसी किस्म की भी जो सी आपने कोई ऐसी जायज़ नाजायज़ गुफ्तगू करने की कोशिश नहीं करनी। हाँ, अलबत्ता जो ख़वातीन है, घरेलू ख़वातीन है, उनको चाहिए कि थोड़ा सा बजट पर ज़रा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिए। उसकी वजह महंगाई भी बहुत ज़्यादा। यकीन करें जो सफ़ेद पोश तबका है उन्होंने अभी तक अपने घरों में जो है वो फ्रूट चाट लोगों ने अभी तक नहीं बनाई। इतनी कि मुल्की हालात जो से हैं, लोगों के जो सफ़ेद पोश तबका है वो उनका तो अल्लाह ही खुदा ही है को पूरा कर रहा है, मालिक ही पूरा कर रहा है। तो लिहाजा घरेलू बजट के हवाले से ज़रा अपने मामलात को बेहतर रखने की कोशिश कीजिएगा। हाँ, लव अफेयर्स के मामलात में जो सा इस हफ्ते के आखिर में जाकर कुछ चीज़ें जो सी हैं वो बेहतरी की तरफ होना शुरू हो चुकी हुई हैं। और प्रेगनेंट ख़वातीन जो उनके लिए बड़ा ख़ास पैगाम है। बिल्कुल आपको डॉक्टरों की कुछ रिपोर्ट्स जो सी है, साइंस बिल्कुल फेल हो जाती है। जब उसकी कुदरत मेहरबान हो, उसकी कुदरत के आगे कोई नहीं खड़ा होता। इसमें कोई दो राय नहीं है कि जिस खित्ते में हम रहते हैं, बड़े सगीर पाको इनका खित्ता, ये रूहानी तौर पर बड़ा मालदार है। वो साइंसी तौर पर, दुनियावी तौर पर मालदार ज़रूर हो सकता है, लेकिन रूहानी तौर पर ये मिट्टी बड़ी ज़रख़ीर है इसकी, जिस खित्ते की। तो आपको जो सा बिल्कुल अपना चेकअप करवाएं आप। 26 तारीख के बाद जुपिटर और अतारत वहाँ पे आएगा इंशाअल्लाह ताला, और कुछ भी कोई करिश्मा भी हो सकता है। हाँ, और करिश्मा हमेशा नेक नीयत लोगों के लिए होता है, जिनकी नीयत अच्छी है, जिन्होंने लोगों के लिए अच्छा फल बीजा होगा, जिन्होंने लोगों के लिए बाकायदा साया किया होगा। यकीन करे उसको करी धूप भी जो से ना, उस पर भी ख्याल यार की जो से चादर मालक डाल देता है। तो लव अफेयर के मामलात में बड़ी तेज़ी आ रही है इंशाअल्लाह ताला, और काफ़ी आपको बैरून मुल्क से फ़ायदा हो सकता है। ओवरसीज़ पाकिस्तानी को बाकायदा जैकपॉट में हिस्सा लेने की कोशिश कीजिए। बिज़नेस के मामलात आप बिल्कुल अब अपने उसको प्लान करने की कोशिश कीजिए, लेकिन प्रैक्टिकल तौर पे इंशाअल्लाह ताला। जो बाकायदा गवर्नमेंट से रिलेटेड लोग हैं उनको इस हफ्ते आपको प्रमोशन के कोई इशारे मिल सकते हैं, और यहाँ तक कि कुछ ऐसे इख्तियारात भी आपको बगैर प्रमोशन मिल सकते हैं जिसमें आपको बाकायदा एक इज़्ज़त और पजीराई मिल हो सकती है आपकी इंशाअल्लाह ताला। वर्किंग वूमेन के लिए ज़रूरी है कि वो इस हफ्ते जो सा तबादले की तरफ ना ही जाएँ तो बेहतर है। बाकी मामला तो आपके ठीक रहेंगे। आपने जो सा बुर्ज कौस वालों ने सूरह इखलास ये आपने 41 मरतबा पढ़नी है। अव्वल आखिर दरूद पाक पढ़ना है। जुमेरात को अफ्तारी के वक़्त अल्लाह के नाम का आपने किसी को लाजमी देना है, जो भी आपको दें, जो अल्लाह ने आपको इख्तियार दी है। लेकिन जैसी कमर दर्द अकरब शुरू हो, आपने रात को सराहने अपने दूध रख लेना है। वो सुबह को उठ के जो सा आपने किसी गमले में या किसी पौधे में डालना है। ये 2 दिन करना है, 29 और 30 तारीख करना है। बाकी मालिक बेहतर करेगा इंशाअल्लाह ताला। आपके लिए सबसे का लकी नंबर जो सा वो 3 और 5 है। बुर्ज जदी कैप्रिकॉर्न 10वां घर,
10वें घर की बात करें बुर्ज जद्दी की यानी मकर राशि की, तो बिल्कुल माली भागदौड़ आपकी बढ़ी हुई है, इसमें कोई दो राय नहीं है, कोई दो राय नहीं है। आपकी सोशल एक्टिविटी भी बढ़ी हुई है, आप अपने कामों को बिल्कुल निपटाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कोई ना कोई जो सी है रुकावट उसमें हायल हो जाती है, इसमें कोई दो राय नहीं है। इस हफ्ते बाकायदा आपको कुछ सफ़र पड़ सकता है 26 तारीख को, जैसे हफ्ते का अंदरूनी मुल्क का ही पड़ सकता है, इसमें कोई ये नहीं है कि बैरूनी मुल्क का पड़ सकता है, लेकिन उसमें आपको बिजनेस के वाले से कोई ना कोई कामयाबी मिलेगी। 27 और 28 तारीख सोशल एक्टिविटी आपकी बढ़ेगी, आप अपने बिजनेस में कोई पॉजिटिव तब्दीलियाँ लाने की कोशिश करेंगे, और यहाँ तक कि दोस्तों की मशावरत से एक आपको ज़रूर फ़ायदा हो सकता है, क्योंकि दोस्त आपके साथ इन्वेस्टमेंट या आपको बेसिक कौन सा को आपको रकम देने के लिए जो है वो आपको तैयार हो जाए, आपके ना कहने के बावजूद भी, तो बिल्कुल आप उसको जो उनको पैसों को इस्तेमाल में ला सकते हैं। लेकिन एक बात का खास ख्याल रखिएगा, मंगल दूसरे घर में, अपने अखराजात पर ज़रा कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा, अपने अल्फाजों का चुनाव, अपना लहजा दुरुस्त करने की कोशिश कीजिएगा। बाकी इंशाअल्लाह ताला कमर दर अकरब जो है वो आपके बाकायदा 11वें घर में जाके लगेगा, वहाँ पर आकर आस उम्मीदों का एक तूफान उमड़ सकता है। अपनी ख्वाहिशात को कंट्रोल करने की कोशिश कीजिएगा, इस चीज़ का आपने बहुत ज़्यादा ख्याल करके चलना है। बिल्कुल किसी पर कोई आपने किसी को भी जज्बाती तौर पर वो कहते हैं ना ब्लैकमेल करने की कोशिश मत कीजिएगा कि किसी दोस्त को या किसी को, हाँ बिन के अगर कोई आपकी मदद करता है तो उसको ज़रूर एक्सेप्ट कीजिएगा, लेकिन आपने कमर दर अकरब में किसी को नहीं कहना। अगर आपने वहाँ पर पैसे लिए 29 तारीख को 30 को अगर किसी से पैसे लिए, वो इस्तेमाल में तो आएंगे, लेकिन वो पता भी नहीं लगेगा कहाँ गए कहाँ नहीं गए। हाँ, और फिर आप मकरूज जो सा मकरूज के मकरूज ही रहेंगे, इस बात का ज़रा ख़ास ख्याल करके चलिएगा। और शेयर मार्केट में बिल्कुल आपको फ़ायदा अनएक्सपेक्टेड तौर पर फ़ायदा हो सकता है, लेकिन लालच में पड़ने की कोशिश मत कीजिएगा, जज्बात पे कंट्रोल रखिएगा। लव अफेयर के मामला में बड़ा देखभाल के चल रहा होगा, उसमें कुछ ग्रीन सिग्नल ज़रूर है, लेकिन मंगल भी चौथी नज़र 5वें घर को देख रहा है, इस चीज़ का ज़रा आपने जो सा ख़ास ख्याल करके चलना है। हाँ, एक चीज़ आपके लिए फेवरेबल है, अतारा जो सा था वो बाकायदा आपके तीसरे घर में था, बबाल का था। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात में कुछ पेचीदगियाँ, कुछ आपके सोशल एक्टिविटी आपकी रुकी हुई थी, वो निकल कर अब चौथे घर में आएगा, जहाँ पे जुपिटर भी है, वहाँ पर आप पर जो सा आपके काम जो से एक्टिव होना शुरू हो जाएंगे। बहन भाइयों के साथ ताल्लुकात बेहतर हो सकते हैं और रवाबत दोबारा जो से बहाल हो सकते हैं। तो इंशाअल्लाह ताला इन चीज़ों का ज़रा आपने ज़रा ख़ास ख्याल करके चलना है। बाकी जुपिटर चौथे घर में है, बिल्कुल प्रॉपर्टी के हवाले से आपको फ़ायदा हो सकता है, लैंड के हवाले से, कंस्ट्रक्शन के हवाले से आपको फ़ायदा हो सकता है, और आपने अगर कोई प्रॉपर्टी में कोई पैसे वगैरह इन्वेस्ट किए हुए हैं उसमें आपको कुछ अच्छी खबर मिल सकती है। ज़वाजी ज़िंदगी आपकी बिल्कुल ठीक रहेगी। प्रेगनेंट ख़वातीन को ज़रा अपना खास ख्याल रखना होगा। मंगल की चौथी नज़र जो सी है वो आपके 5वें घर में पड़ रही है। दोस्तों को बिल्कुल आपने, मैं फिर कहूँगा, किसी किस्म का ज़माने, कुछ दोस्त अपने मुँह से कह दे वो लहदा बात है। अपने लव अफेयर मामला में थोड़ा सा आपको थोड़ा कंट्रोल करके चलना होगा, कंट्रोल करके चलना होगा। बाकी भी इंशाअल्लाह ताला जो वर्किंग वूमेन है उनके लिए ये हफ्ता बिल्कुल ठीक रहेगा, और बाकायदा उनको कमर दर अकरब में भी कोई खुशखबरी, छोटी मोटी खुशखबरी मिल सकती है। आपने जो उनसे या अल्लाह या कवियो वही मजबूत करने वाला है, या अल्लाह या कवियो, ये आपने 411 मरतबा पढ़ना है, ये आपने बिल्कुल नहीं भूलना। और हफ्ता का दिन जो सा वो आपका अपना दिन है, वहीं पर कमर दर अकरब लगने जा रहा है, हफ्ते के दिन ही लगने जा रहा है। तो बराए मेहरबानी हफ्ते के दिन जो सा आपने लगना, तो उसने क्या नाम लेते हैं, जुमे को भी होगा, 29 और 30 तारीख है, इतवार को तो 31 हो जाएगी। आपने बाकायदा 29 और 30 तारीख को दूध का सदका जो है वो देना है। वो दूध आपने जो है वो बिल्लियों को डालना है, आपने किसी को नहीं देना, आपने बिल्लियों को डालना है। चिराग ज़रूर डालिएगा, और आटा लाजमी आपने देना है, ख़ास आटा नहीं भूलना हफ्ते वाले दिन। अफ्तारी की किसी की करवा दीजिएगा, सहरी किसी की करवा दीजिएगा, जितनी हो मदद कीजिएगा। आपके लिए हफ्ते का लकी नंबर 5 और 8 है। मुर्जे दलो एक्वेरियस 11वें घर की बात करें तो बाकायदा मंगल आपके घर में है, सूर्य और ज़ोहल भी आपके अपने घर में है। हाँ, आपके लिए जो पॉजिटिव चीज़ें जो सी हैं, एक तो वीनस आपके एग्जैक्ट खाना माल में आ रही है 31 मार्च को, और आपके खाना माल से निकल कर तारा जो सा वो तीसरे घर में जा रहा है। बड़ी पॉजिटिव चेंजिंग्स आपका इंतज़ार कर रही है, और इंशाअल्लाह ताला होगी, ये नहीं कि नहीं होगी। और आप खुद भी ज़हनी तौर पर बहुत ज़्यादा भाग रहे हैं, बहुत ज़्यादा भाग रहे हैं, तजर्बात की बिना पे भी भाग रहे हैं, जज्बाती तौर पर भी भाग रहे हैं, रूहानी तौर पर भी भागने की कोशिश कर रहे हैं कि अब जो सा कोई नई सुबह का जो सा कोई आगाज़ हो। अब बिल्कुल होना चाहिए इंसान को, वही ज़िंदगी में कामयाब होते हैं जो नए की तरफ, जो पुराने के साथ नहीं चिपटे रहते।
بالکل وہی کامیاب ہوتے ہیں. یہ ہفتہ آپ کے لیے بالکل بہتر رہے گا، لیکن اس ہفتے کے شروع میں 26 تاریخ کو اپنی صحت کا خاص خیال رکھیے گا. بالکل اپنی صحت کا خاص خیال رکھیے گا. زیادہ بھاگ دور کرنے کی کوشش مت کیجیے گا. صحت خراب ہو سکتی ہے اس ہفتے. وہ بری خبر بھی آپ کو مل سکتی ہے کسی رشتہ دار کے حوالے سے، کسی دوست کے حوالے سے. اور یہاں تک کہ آپ جو خاص طور پر وہ خواتین جن کو لکوڑیے کا مسئلہ ہے، ان کے لیے کوئی پرابلمز کھڑی ہو سکتی ہیں صحت کے حوالے سے. باقی جیسے ہی آپ 27 اور 28 تاریخ میں داخل ہوں گے، وہاں پر آ کر معاملات آپ کے بالکل بہتر ہونا شروع ہوں گے. وہاں پر آپ کو پیسے بھی آ سکتے ہیں، اگر بیرون ملک سے بھی آپ کو پیسے آ سکتے ہیں. آپ کا بالکل 9ویں گھر میں قمر کا ہونا، اس کا مطلب کیا ہے کہ آپ کا بھاگیہ وہ تلا کا منگل قمر ہوگا، وہاں پہ زیادہ کام کرے گا انشاءاللہ تعالیٰ. تو وہاں پر آپ کو بالکل پیسے مل سکتے ہیں، لیکن آپ کو سفر بھی کو پڑ سکتا ہے. اس سفر کے دوران آپ کو صحت کے معاملات آپ کے بالکل ٹھیک رہیں گے. وہ بزنس کے حوالے سے سفر کرتی ہیں یا جاب کے حوالے سے کرتی ہیں، اس میں آپ کو کامیابی 100% ہے. ہاں 29 اور 30 تاریخ کو 10ویں گھر میں قمر طرف لگے گا. اپنی سوشل ایکٹیویٹی میں ذرا دیکھ بھال کے چلے گا. اور دوسری سب سے اہم بات ہے، اپنی لیبر کے ساتھ، اپنے پروفیشنل کے ساتھ تھوڑا کسی قسم کا بھی کوئی بھی آپ نے غیر مناسب رویہ اختیار کرنے کی کوشش نہیں کرنی. وہاں پر آپ نے زیادہ پریکٹیکل ہو کے چلنا ہے. بالکل آپ نے ہوا میں کوئی بھی بات کرنے کی کوشش نہیں کرنی. وہاں پر آپ اپنے پروفیشنز کے حوالے سے کچھ چیزوں پر پازیٹیو طور پر کچھ چینج کرنے کی کوشش کریں گے، لیکن کر بھی لیں گے تو کوئی حرج نہیں ہے انشاءاللہ تعالیٰ. بالکل اب وقت آ چکا ہوا ہے کہ آپ باقاعدہ رسک لینے کا، اور رسک آپ کو بالکل لینا چاہیے. لیکن ایک بات، ذرا غصے کو ذرا کنٹرول کر کے چلے گا. منگل وہ گھر میں آپ کے ہے، 11ویں گھر کا. آس امید لاحب بہت زیادہ اس وقت اس کے در بج رہے ہیں. آس امیدوں کے کہیں سے کھل جائے تو انشاءاللہ تعالیٰ کھلیں گی، لیکن تھوڑا جذبات کو کنٹرول کر کے چلے گا. ازدواجی زندگی آپ کی منگل 7ویں گھر میں بالکل ذرا ٹھیک رکھنے کی کوشش کیجیے گا. اور جن کے شادی کے معاملات رکے ہوئے ہیں، انشاءاللہ 31 تاریخ کے بعد جا کے کوئی معاملات وہ بحال ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں اللہ کی مہربانی سے. اور کوئی بیوی کے ساتھ کوئی پیچیدگی ہیں تو وہ بھی آگے بہتری نظر آ رہی ہے انشاءاللہ تعالیٰ. دوسری شادی کی طرف مت جائیے گا، بالکل مت جائیے گا. اور اگر کوئی تعلق آپ نے کوئی ایسا چور دروازہ کھولا ہوا ہے تو اس کو ذرا بند کر دیجیے تو زیادہ بہتر ہوگا. یہاں پہ کوئی اسکینڈل ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. اولاد کے معاملات میں بالکل ٹھیک رہیں گے انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کے لیے کنسٹرکشن کا کام بالکل بہتر ہے. اور آپ نے پیسے کنسٹرکشن میں، لوہے کی مصنوعات میں، یا جو بھی آپ نئے بزنس میں اگر آپ نے کچھ بہتری لانا چاہتے ہیں اس میں، تو بالکل آپ کو اس میں بہتری آتی ہوئی نظر آ رہی ہے. آپ نے یا اللہ یا سلامو، یہ آپ نے 304 مرتبہ پڑھنا ہے. اول آخر درود پاک پڑھنا ہے. یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کتنا آپ پڑھتے ہیں، درود پڑھتے ہیں. آپ نے باقاعدہ ہفتے والے دن کالی چیز کا وہ صدقہ دینا ہے. کالے ماش وہ آپ نے کسی ویران جگہ پہ پھینک دینے ہیں، یا کسی کو باقاعدہ پیسے دے دیں، کسی کی مدد کر دیں، لیکن وہ صدقے کے زمرے میں داخل نہیں ہوگی. وہ آپ نے بالکل اللہ کے نام کی کرنی ہے. دیا آپ نے لازمی جلانا ہفتے کے دن. اور کوشش کیجیے گا کسی کو آٹا لازمی دے کے دیجیے گا. گندم کا آٹا وہ لازمی آپ نے کسی کو دینا ہے. باقی انشاءاللہ تعالیٰ افطاری کے وقت کچھ نہ کچھ جو بھی اللہ پاک نے استطاعت دی ہے. مجھے ایک خاتون کا فون آیا، جی میرے پاس اگر نہ اتنی گنجائش ہو، میں کہا آپ کسی کے ساتھ ہمدردی کے بول بھی بول دیں، یہ بھی صدقہ جاری ہے. تو یہ آپ کریں انشاءاللہ تعالیٰ. آپ کے لیے اس ہفتے کا لکی نمبر 9 اور 6 ہے. زوڈیک کا آخری ہاؤس، آخری سائن پائسس، مین راشی، برج ہوت. ہوت والوں کی بات کریں تو 31 تاریخ کو وینس آپ کے گھر میں باقاعدہ ڈیرے لگانے آ رہی ہے. جہاں پر آخر سے ایکسالٹڈ کی ہوگی، لیکن راہو بھی یہاں پہ ہے. اور سب سے اچھی بات یہ ہے، عطارد وہ آپ کے گھر سے ہوت میں تھا، بالکل نکل جائے گا 26 تاریخ کو. اس ہفتے کے شروع میں ہی پہلے دن ہی وہ ٹرانسفر کر جائے گا. وہ آپ کے خانہ مال پہ آئے گا. بالکل آپ کے جو مالی معاملات رکے ہوئے تھے ان کو بہتر کرنے کی کوشش کرے گا. اور آپ کی یا باقاعدہ وانی جسے بولنا کہتے ہیں، آپ کے باقاعدہ الفاظوں کا چناؤ بھی بہتر ہونا شروع ہو چکا ہوگا اس ہفتے کے شروع میں. اور یہاں تک کہ آپ کے پاس ٹریڈ کے حوالے سے کچھ معاملات تھے، یا کچھ بزنس کے حوالے سے کوئی معاملات تھے، موبائل فون سے جو کام سے ریلیٹڈ، گاڑیوں کے ریلیٹڈ کو آپ کی کوئی فائلز وغیرہ میں کچھ چیزیں جو پیپرز کمپلیٹ تھے، وہ انشاءاللہ تعالیٰ کمپلیٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں.
لیکن ایک بات کا خاص خیال رکھے گا، 31 تاریخ کو آئے گی جیسے ہی ہفتہ اختتام کی طرف جائے گا۔ اس ہفتے میں ایک چیز تو جون سی ہے وہ ہے کہ آپ کے باقاعدہ اس ہفتے کے شروع میں آپ کو کوئی خوشخبری مل سکتی ہے۔ وہ خوشخبری جون سی ہے وہ پیسوں کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے، کوئی رشتوں کے حوالے سے بھی ہو سکتی ہے، لیکن صحت کے حوالے سے یہ ہفتہ آپ کو بڑا تنگ کرنے والا ہے۔ اس کا آپ نے خاص خیال رکھنا ہے، غیر ضروری سفر کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ اور دوسری بات خاص طور پر جن کو باقاعدہ شیٹا کا درد یا جن کے پاؤں میں جلن وغیرہ ڈائبٹیز کے لوگ ہیں، ان کو یہ ہفتہ جو ہے بڑا دیکھ بھال کے چلنا ہوگا، بد پرہیزی مت کیجیے گا۔ پائسیز والوں کو اس ہفتے جو ہے بزنس کے حوالے سے آپ نے کسی قسم کی کوئی نئی شراکت نہیں کرنی، ازدواجی زندگی کا خاص خیال کر کے چلنا ہے۔ ہاں ایک بات یہاں پہ یقینی ہے کہ جوپیٹر آپ کے دوسرے گھر میں ہے، پیسہ آپ نے بالکل ابھی انویسٹ کرنے کی کوشش کرنی، کسی کے ساتھ نہیں کرنی، اپنے بزنس میں جو ان سے آپ خود کو انویسٹ کر سکتے ہیں، لیکن اس کے لیے بھی ضروری ہے آپ کو آگے سے زیادہ محنت کرنا پڑے گی، اور آپ کر بھی سکتے ہیں۔ آپ میں یہ اہلیت ہے، پائسیز والوں میں یہ اہلیت ہوتی ہے، لیکن صرف آپ میں پرابلم کیا ہے کہ آپ ڈیسیژن فوراً نہیں لیتے۔ آپ وہ آپ کا قصور نہیں، آپ کا سائن ہی کچھ ایسا ہے جو دو سبھاؤ یعنی ڈیول مائنڈ، کہ پتہ نہیں یہ نہ ہو جائے، پتہ نہیں وہ نہ ہو جائے، اور جب تک نتیجہ آپ کو اس کو نتیجہ اخذ کرتے ہیں اس وقت تک اس کا جو سا فائدہ یا نقصان جو سا وہ نکل چکا ہوتا ہے۔ پھر بعد میں اگر آپ کے وہ فائدے میں بات گئی وہ آپ کے لیے پچھتاوا بن جاتی ہے، اگر نقصان میں بات کی تو آپ کہتے ہیں اچھا میں نے نہیں کیا، اچھا کیا نا میں نے۔ اس طرح نہیں ہے، بالکل آپ نے جو سا اپنے بزنس پہ انویسٹ کر سکتے ہیں، کسی کے ساتھ انویسٹ کرنے کی کوشش مت کیجیے گا۔ اولاد کے معاملات بالکل بہتر رہیں گے، امیگریشن کے حوالے سے کچھ خبری مل سکتی ہے، بینکنگ کے کاموں میں آپ کا جو سا کچھ بہت زیادہ کوئی آپ نے لون کے حوالے سے کچھ چیزیں آپ کے لیے باقاعدہ آپ کے خلاف چل رہی تھی، یا کچھ آپ کے ان لیگل چیزیں آپ کے لیٹیگیشن کے معاملات میں وہ آپ کے فیور میں بالکل آ سکتے ہیں اس انشاءاللہ تعالی اللہ کی مہربانی سے۔ لیکن والد کے ساتھ ذرا تعلقات بہتر رکھنے کی کوشش کیجیے گا، گورنمنٹ سے ریلیٹڈ لوگوں کے ساتھ بالکل بگاڑنے کی کوشش مت کیجیے گا، خاص طور پر جو سولز کے لوگ ہیں بیوروکریٹس وغیرہ ان سے آپ نے بالکل بگاڑنے کی کوشش نہیں کرنی، ورنہ وہ آپ کا کوئی نہ کوئی نقصان جو ہے وہ ضرور ہو سکتا ہے۔ اس چیز کا ذرا خاص خیال رکھیے گا۔ باقی ازدواجی زندگی میں وہ خلل ابھی بھی جو اسی طرح ہی ہے، وہ گرہن لگنے جا رہا ہے آپ کے، میں آگے چل کے میں آپ کو بتا دوں، وہ گرہن پہ تو علیحدہ ویڈیو آئے گی۔ البتہ شادی کے معاملات میں ذرا دیکھ بھال کے چلیے گا، بالکل دیکھ بھال کے چلیے گا۔ ابھی آپ جو سے اپنے بزنس کے معاملات، اپنے انکم آف سورس کو جو نا اس کو ذرا مضبوط کرنے کی کوشش کریں، جذباتی معاملات پہ ذرا کنٹرول کرنے کی کوشش کیجیے، یہ زیادہ بہتر ہے۔ راہو آپ کے گھر میں ہے تو راہو کا مطلب کیا ہے، وہ آپ کو دماغ کو ٹکنے نہیں دے رہا، بالکل نہیں ٹکنے دے رہا، یہ بھی کر لوں وہ بھی کر لوں، اس طرح بھی ہو جائے، اس طرح بالکل نہیں ہے۔ ہاں ان چیزوں پہ غور کرنے کی کوشش کیجیے، ان چیزوں پر کام کرنے کی کوشش کیجیے، یہ نہیں ہے کہ کام نہیں کرنا، راہو آ گیا تو کچھ نہیں کرنا۔ راہو زیادہ انسان سے کام کرواتا ہے ذہنی طور پر، لیکن جو آپ کی زندگی میں آنے والی زندگی کے لیے بہتر ہو اس پر غور کرنے کی کوشش کیجیے گا۔ باقی انشاءاللہ تعالیٰ ازدواجی زندگی جون سی ہے اس پر تھوڑا سا خلل پڑ سکتا ہے۔ آپ نے جون سا ہے سلام قولوں میں رب الرحیم، سلام قولوں میں رب الرحیم، یہ آپ نے کثرت سے پڑھنا ہے، لا تعداد پڑھنا ہے۔ اول آخر درود پاک پڑھیے گا، جمعرات کو اللہ کے نام کو جو آپ وہ افطاری جو سی ہے وہ ضرور کسی کو دیجیے گا، یہ آپ نے بالکل نہیں بھولنا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ آپ کے باقاعدہ کمر در اقرب 9ویں گھر میں لگے گا جا کے، جو پاکستان کا مالک ہے، یہاں پر آ کر آپ نے کوئی رسک لینے کی کوشش نہیں کرنی۔ ایک بات کا خاص خیال رکھیے گا، آپ نے باقاعدہ ہفتے والے دن سفید چیز چاہے چینی کیوں نہ ہو بلکہ لیکوڈ ہو جائے تو زیادہ بہتر ہے، آپ نے دریا میں دودھ بہا دیجیے گا، 2 پیکٹ لیجیے گا، ایک اللہ کے نام کا کسی کو دے دیجیے گا، اگر کوئی نہر یا کوئی دریا آپ کے گھر کے قریب ہے تو اس میں بہا دیجیے گا، وہ زیادہ بہتر ہے۔ ہاں 2 لے لیجیے گا، چھوٹے چھوٹے لے لیجیے گا، ایک کسی کو اللہ کے نام کا دے دیجیے گا، یہ آپ نے لازمی کرنا ہے۔ آپ کے لیے اس ہفتے کا جو لکی نمبر ہے وہ 5 اور 2 ہے۔ باقی اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھیے گا، ارد گرد کا ماحول صاف رکھیے گا۔ میں جاتے جاتے پھر کہوں گا رمضان میں نچلے طبقے کے لوگوں کا خاص خیال رکھیے گا، بالکل ان کا ہاتھ تھام کے چلیے گا۔ دیکھ لیں آپ تصویر لگا کر چوکر والا آٹا اور اوپر سے رمضان کا مہینہ، آپ ایسا مت کیجیے گا، اس کی وجہ کہ اللہ نے آپ کو ذہنی طور پر مالدار کیا ہوا ہے۔ یہ جتنے مرضی امیر ہو جائیں لیکن ذہنی طور پہ یہ غریب ہی ہیں، بالکل اللہ کے نام کا جتنا اچھا ہو دے سکے دے، تھوڑا اللہ نے استطاعت نہیں دی ہوئی ہے تو 2 لفظ جو ان سے مخلص بن کے کسی کے ساتھ 2 قدم چلنا، یہ بھی صدقہ جاریہ ہے۔ تو
تو باقی انشاءاللہ تعالیٰ اللہ بہتر کرے گا. اللہ تعالیٰ اس رمضان کے صدقے ہم سب پر اپنی رحمتیں نازل کریں اور ہمیں ہمارا روحانی قبلہ درست کرنے کی جو سی توفیق عطا فرمائے. بالکل ہمیں اپنے قریب کرنے، ہم تو وہ تو ہمارے قریب ہے، ہم ہی اس کے قریب نہیں ہیں. ہمیں اپنے قریب کرنے کی جو سی استطاعت بخشے، توفیق بخشے. بے شک وہ اللہ کی عبادت ہے، اس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں ہے. تو لہٰذا آج اتنا ہی. خدا حافظ.